बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम। आजकल ये सवाल किया जाता है लोगों में, ये शक व शुबा भी पाया जाता है कि आसमानी मुसीबतें, आसमानी बलाएँ जो लोगों पर आती हैं वो अल्लाह ताला की अदालत से कैसे साज़गार हैं। बस खुद कोई आदमी, मसलन 4 भाई हैं, 4 बहनें हैं, तो कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई मरीज़ है, कोई शरीफ है, कोई बदमाश है, कोई अच्छा है, कोई बुरा है, कोई नमाजी है, कोई फासिक व फाजिर है। तो इन तमाम में हम कैसे उनको गढ़ जोड़ करेंगे। खुदावंद मुताल ने सब बहन भाई का रिश्ता तो एक है, खून भी एक है, नुत्फ़ा भी एक है, नस्ल भी एक है, माँ भी एक है, बाप भी एक है। तो ये एक क्यों नहीं होते? इनमें मोहब्बत क्यों नहीं है, दोस्ती क्यों नहीं है, इनमें इत्तेफाक क्यों नहीं है? ये वजह क्या है? क्यों आसमानी बलाएँ जो आ रही हैं इन पर, बस कोई अमीर बन जाता है, कोई गरीब बन जाता है, कोई मरीज़ बन जाता है, कोई अच्छा खासा सेहतमंद है, तो अल्लाह ताला की अदालत से कैसे साज़गार है? अल्लाह ताला ने उन सब को बराबर पैदा करता, उन सब को या अमीर बना देता, या गरीब बना देता, या सेहतमंद बना देता, तो ये क्यों उनमें जो है ना तफावत है? तो सामीन मोहतरम, नाज़रीन मोहतरम, आप अगर तवज्जो फरमाएँ तो ख़ुद अल्लाह ताला ने इंसान के ख़ुद आज़ा में भी तफ़ारुक और तफावत पाया है। इंसान की उंगलियां हैं, पाँव की हैं तो बराबर नहीं है, हाथ की हैं तो बराबर नहीं है। तो इंसान भी सब बराबर नहीं है, कोई लंबे कद का है, छोटे कद का है, कोई मोटा ताज़ा है, कोई कमज़ोर है, कोई अमीर है, कोई गरीब है। तो ख़ुद जो है ना इंसान के अपने आज़ा और जवाहर जो इंसान के अंदर है, जब उस पर इंसान राज़ी है कि मेरी एक उंगली छोटी है, एक बड़ी है, तो मैं उस पर राज़ी हूँ, तो अल्लाह की उस रज़ा, उस किस्मत पर भी इंसान राज़ी हो और शुक्र करे कि खुदावंद मुताल ने उसको कोई और बीमारी और मुसीबत उससे बदतर नहीं दी जो वो बर्दाश्त ही ना कर सके। कुरान की आयत है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह ताला किसी को उसकी ताकत से ज़्यादा कभी भी तकलीफ़ नहीं देता, बल्कि जितना वो बर्दाश्त कर सकता है अल्लाह ताला उसको उसी तरह ही देता है। तो ये जो कहा जाता है कि अल्लाह ताला की तरफ से जो मुसीबतें हैं वो अल्लाह की अदालत से साज़गार कैसे हो सकती हैं, वो इस तरह है कि अल्लाह ताला मसलहत को जानता है। वो माँ बाप को देख लें, माँ बाप एक बेटे को तशवीक़ करता है, स्कूल में वो पढ़ता है, अच्छे नंबर लेता है, और एक बच्चा निकम्मा निकट्टा है, वो नहीं पढ़ता, तो बेटा उसको बेटे को काम पर लगा देता है, कहते हैं ठीक है तुम नहीं पढ़ते। तो अब वालिद से आपका है ना कि उसने क्यों नाइंसाफ़ी की है। एक बेटे को पढ़ने के लिए और डिग्री हासिल और डिग्री से डिग्री पर हासिल करने के लिए पैसा लुटाता जा रहा है, और एक को कहता है कि तुम कमाओ। ये बाप की मसलहत होती है कि बाप उस बेटे की कौन सी सलाहियतों को देखकर उसको मदद करे, ताउन करे ताकि वो आगे बढ़े। और एक जो निकम्मा निकटा है और उसकी सलाहियतें फ़कत काम करने पर है तो उसको काम पर लगाता है। तो जहाँ पर इंसान के अपने अज़ा व जवाहर बराबर नहीं है, वहाँ ख़ुद वालिदैन भी सब औलाद से बराबरी नहीं कर पाते। तो खुदा से कैसे आप तवक्को करते हैं? खुदावंद मुताल ने भी इंसान पर उसकी मसलहत के तहत किया है, उसकी ऐन अदालत है, कोई अदालत से ज़्यादती नहीं है, जुल्म नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला तो फरमाते हैं कि इंसान पर लैसा बिज़ल्लामिन लिल अबीद, कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर कभी जुल्म नहीं करता। ये कुरान की आयत है। जब खुद फरमा रहा है तो जुल्म नहीं करता तो अदल है। जब अदल है तो अदल का मतलब ये नहीं होता कि इंसान को उसके, यानी हम अदल का मफहूम यही समझते हैं कि सबको बराबर, भाई भाई बराबर हो, बहनें बराबर हो, लेकिन अल्लाह के यहाँ अदल ये नहीं है। अल्लाह के यहाँ अदल की जो तारीफ है वो ये होती है कि उसकी मसलहत के मुताबिक, उसकी इस्तेदाद के मुताबिक उसको वो दिया जाए जो उसके लायक है, जो उसका मुस्तहिक है। बस यहाँ पर सवाल ये भी होता है कि अंबिया किसी को बना दिया, किसी को नबी इमाम बना दिया, किसी को वली बना दिया और कोई नहीं बना, तो इसकी मसलहत ये नहीं है कि खुदावंद मुताल ने उनको अच्छा समझा है, उससे दोस्ती कर ली और हमसे दुश्मनी कर ली। खुदा की दोस्ती और दुश्मनी नहीं है, खुदा तमाम पर अरहम और राहिमीन है, तमाम को अच्छा समझता है, तमाम को दोस्त समझता है। बल्कि खुदावंद मुताल तो इतना इंतहाई उसका रहमत का पलड़ा भारी है कि सबकत रहमत हो गज़बहू, अल्लाह की रहमत उसके गज़ब पर सबकत रखती है, यानी इतनी मेहरबान है अल्लाह ताला। तो कैसे हो सकता है कि वो एक बुढ़िया औरत जो है ना वो पैगंबर इस्लाम के पास आई और कहा कि खुदावंद मुताल आदिल नहीं है कि वो इंसान को जहन्नम में डाल देता है, जबकि वो इधर फरमा रहा है कि मैं अरहम और राहिमीन हूँ। तो कैसे उसके अरहम और राहिमीन होने की साज़गार है कि जहन्नम को बना दिया और इंसान को जहन्नम में डालेगा। तो पैगंबर इस्लाम मुस्कुरा के तबस्सुम फरमाया कि देखो तुम्हारा ये जवान बेटा है और तुम बुढ़िया हो गई हो,
اور جلتی ہوئی آگ میں وہ اگر چھلانگ لگا دے تو کتنا اس کو زور لگاؤ گے کہ اس کو بچا لو اس سے. تو اس نے کہا کہ میں آگ سے بہہ تک تو اس کو کھینچوں گی, اس کا گریبان پکڑوں گی, اس کو پکڑوں گی کہ نہ جاؤ. اگر وہ چلا جائے تو پھر بھی جاؤ گی تم جہنم میں, کہے گا پھر تم نہیں جا سکتی کیونکہ وہ تو چلا گیا, اب میں کیا کروں, اس کی اپنی مرضی. تو پیغمبر نے فرمایا عین ہی اسی طرح عین ہی خداوند متعال نے ہم سے 1,24,000 انبیاء بھیجے, ہدایت فرمائی کہ یہ جنت ہے, یہ جہنم ہے. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا, کہ میں نے انسان کو دونوں راستے بتائے, شاکر بنے یا کافر بنے. اگر شاکر بنے گا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, خدا فرماتا ہے کہ میں اگر شکر کرے گا تو بہت زیادہ دیتا چلا جاؤں گا. اگر وہ کفر کرے گا وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, تو میرا عذاب سخت ہے. تو یہ خدا کی عین عدالت ہے. یہ نہیں ہے کہ خدا ظلم کرتا, خود تو خود فرما رہا ہے کہ اللہ جو ہے نا لَيْسَ لِلظَّلَّامِ لِلْعَبِيدِ, کہ اللہ تعالیٰ کسی بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں. اور ظلم کبھی ظلام یعنی ایک مبالغہ کا صیغہ فرمایا, انتہائی ظلم کی جو تم تعریف کر سکتے ہو اللہ تعالیٰ وہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہے, پیغمبر اسلام بھی رحمت للعالمین ہے. تو اللہ نے جو انسانوں کو برابر پیدا نہیں کیا یا کسی کو دولت دی کسی سے لے لی تو اس کی عین عدل ہے, اس کا کوئی عدل سے منافات نہیں رکھتا. خود قرآن مجید کی ایک سورہ آل عمران کی آیت ہے قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ, کہ اے پیغمبر ان لوگوں سے کہہ دو کہ میں جسے چاہوں اسے سلطنت اور حکومت دے دوں اور جسے چاہوں لے لوں اور جسے چاہوں عزت دے دوں, جسے چاہوں ذلیل کر دوں. البتہ یہ نہیں ہے کہ خداوند متعال نے یہ مطلقاً کہا ہے, بلکہ کہتے ہیں جس کی صلاحیت پائی جاتی ہے اس کو میں ملک عطا کر دیتا ہوں, جس میں صلاحیت نہیں ہوتی اس سے چھین لیتا ہوں, جس میں عزت کی ہوتی ہے عزت کی صلاحیت دیتا ہوں, جس میں نہیں ہوتی اس کو نہیں عطا کرتا. تو یہاں بہن بھائیوں کا آپس میں جو ہے نا وہ جھگڑا کرنا یا مساوی نہ ہونا یا آپس میں نہ چاکیاں کرنا کہ باپ نے اس کو کیوں وہ کیا ہے, تو یہ نہیں کر سکتے. جب خداوند متعال نے انسان کے اندر خود اپنا خلیفۃ اللہ فی الارض قرار دیا انسان کو, انسان میں وہ تمام استعداد اور لیاقتیں اندر سمو دیے انسان میں کہ جو خود اللہ رکھتا ہے. اللہ ارحم الراحمین ہے. اللہ کہتے تم بھی مان جاؤ ارحم الراحمین, میں قادر ہوں تمہیں قدرت عطا کی ہے, میں قائم ہوں تمہیں قیامت عطا کی ہے, یعنی تم بھی قیام کر سکتے ہو, تم بھی قدرت رکھ سکتے ہو, تم بھی سلطنت کر سکتے ہو. تو خداوند متعال نے تمام وہ صفات جو اللہ کی ہیں اللہ نے اپنے بندے کو خلافت کے ضمن میں دیے اور فرمایا یہی ہے جو حدیث قدسی کے الفاظ ہے کہ تعدبوا بآداب اللہ وتخلقوا باخلاق اللہ, کے ضمن میں تم آ جاؤ, تم بھی آداب الہی اور اخلاق الہی کے جب پیکر بن جاؤ گے تو انی ارید ان اقول کن فیکن و ترید تقول کن فیکن, میں جو چاہتا ہوں ارادہ کرتا ہوں وہ ہو جاتے ہیں, تم بھی اگر ارادہ کرو تو. کیا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے ہارون رشید کے سامنے جو وہ روٹیاں جو ہے نا اس کا ایلچی کھینچ لیتا تھا امام کے سامنے, تو امام نے فقر کہ یہ اشارہ کرو اس دیوار پر جو کھڑی ہوئی تصویر ہے نا شیر کی, وہ اس کو نگل لے گا. تو اس سے ابھی کہا ہے اشارہ, تو وہ فوراً اس کو نگل گیا اور وہ بے ہوش ہو گیا ہارون رشید. یا اسی طرح کی بہت سی آیات ہیں, روایات ہیں اور واقعات ہیں کہ جو اس کے ضمن میں اس کو طول نہیں دینا چاہتا. تو یہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نعمت اور اس کی تقسیم پر انسان شاکر رہے تو اس کے شکر کا صلہ یہی دنیا میں بھی لے گا آخرت میں بھی. اگر کفر کرے گا انکار کرے گا تو اس میں کتنی طاقت ہے, وہ خدا کا مقابلہ کرے گا. اور بعض دفعہ تو امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں میں ملتا ہے کہ اللہم لا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین ابدا, پروردگار مجھے ایک لحظہ بھی مجھے اپنے آپ پرواہ گزار نہ کر, اگر تو نے اپنی رحمت اٹھا لی تو میں تو برباد اور نابود ہو جاؤں گا. یہ ہمارے لیے کہا ہے, وہ تو معصوم ہستی ہیں, ہمیں سکھانے کے لیے آئی ہیں. تو لہٰذا بھائیوں بہنوں میں آپس میں جھگڑے لڑائیاں یا یہ کہنا کہ وہ اتنا ہو گیا ہے اس کو اللہ نے یہ دیا ہے, تو اللہ پر ناراضگی کا اظہار ہے. اور اللہ کی ناراضگی اگر خدا نہ کرے خدا خود ناراض ہو جائے تو آدمی نابود ہو جائے گا. تو ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں دین اسلام کو صحیح سمجھنے کی اور اس پر صحیح طور پر عمل کرنے کی اور لوگوں تک صحیح معنی میں پہنچانے کی توفیق مرحمت فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.